आजाद और मसाब होंगे। 18 बनी हाशिमों का पुरसा है ये, 18 बनी हाशिमों के ताबूत है ये। आप जियारत करेंगे और शहजादी को पुरसा देंगे, 18 बनी हाशिमों का पुरसा देंगे आप, 18 बनी हाशिमों का पुरसा देंगे। और इन 18 बनी हाशिमों की गैरत का नाम है ज़ैनब, इन 18 बनी हाशिमों की गैरत का नाम है ज़ैनब, इन 18 बनी हाशिमों की गैरत का नाम है ज़ैनब। अज़ादारो रावी कहता है कि मैं मैदान करबला में शाम गरीबा के बाद दाखिल हुआ। शाम गरीबा में ख़याम जल रहे थे, ख़याम लूटे जा रहे थे। मैंने देखा एक बच्चा है, कभी इस सिमत जाता है, कभी उस सिमत जाता है, कभी इधर जाता है, कभी इधर जाता है। मैं छिपकर उस बच्चे का अमल देखने लगा कि ये करता क्या है, ये करता क्या है। जैसे ही मैं छुपा तो बच्चे ने कहा, ज़ालिम हमसे छुपने की कोशिश न कर, हमने तुझे देख लिया है, हमने तुझे देख लिया है। मैं उसके करीब आया कि बता तेरा माजरा क्या है, तेरा किस्सा क्या है, तेरी तलब क्या है, तेरी ख्वाहिश क्या है। रावी कहता है कि मैंने सोचा कि ये मुझसे पानी मांगेगा, रावी कहता है मैंने सोचा ये मुझसे पानी मांगेगा, ये मुझसे खाना मांगेगा। एक मरतबा बच्चे ने कहा, बस इतना बता दे कि फुरात का रास्ता किधर है, बस इतना बता दे कि फुरात का रास्ता किधर है। क्यों? क्योंकि फुरात के किनारे मेरा चचा अब्बास सोया हुआ है, फुरात के किनारे मेरा चचा अब्बास सोया हुआ है। एक मरतबा रावी कहता है मैंने रास्ता बताया, अब बच्चा अब्बास की लाशे पर आया। मैंने सोचा कि शायद ये ख़याम जलने का शिकवा करेगा, ये अपनी प्यास का शिकवा करेगा, ये अपने तमाचे लगने का शिकवा करेगा, ये अपनी भूख का शिकवा करेगा। रावी कहता है बच्चे ने न ख़याम जलने का शिकवा किया, न तमाचे लगने का शिकवा किया, न यतीम होने का शिकवा किया, न प्यास का शिकवा किया। अब्बास के जनाजे को हिलाया और कहा, चचा अब्बास चैन से सोए हो और अपनी के सर से चादर लूट ली गई है। अजरकुमुल्लाह लीजिए। पहले बनी हाशिम आ रहे हैं, आपके सामने 2 ताबूत आ रहे हैं, आप जियारत कीजिएगा। कौन? अब्दुल्ला इब्ने मुस्लिम और मोहम्मद इब्ने मुस्लिम का ताबूत आपके सामने जियारत के लिए लाया जा रहा है। आप फुर्सत देंगे शहजादी को, शहजादी अरे करबला में तेरे 18 बनी हाशिमों के ताबूत नहीं थे, अब्दुल्लापुर वाले यहाँ जमा है तेरे 18 बनी हाशिमों को पुरसा देने के लिए, 18 बनी हाशिमों का ताबूत उठाने के लिए, उन्हें पुरसा देने के लिए यकीनन जनाब ज़हरा मौजूद होंगी, यकीनन दुआएं दे रही होंगी कि खुदा सलामत रखे मेरे आज़ादारों को, खुदा सलामत रखे ताबूत उठाने वालों को। लीजिए उनके पीछे पीछे 4 ताबूत, उसके पीछे पीछे 3 ताबूत और हैं। कौन? अब्दुर्रहमान इब्ने अकील, जाफर इब्ने अकील, मोहम्मद इब्ने सईद बिन अकील, इनका ताबूत आपके लिए जियारत के लिए लाया जा रहा है। 18 बनी हाशिम है ये, 18 बनी हाशिमों का पुरसा है। जनाब अब्दुर्रहमान का ताबूत जियारत के लिए लाया जा रहा है। आज़ादारों मोहम्मद इब्ने मुस्लिम, मोहम्मद इब्ने मुस्लिम, अब्दुर्रहमान, मोहम्मद इब्ने मुस्लिम, अब्दुल्ला इब्ने मुस्लिम, ये आपके सामने जियारत के लिए लाया जाए। मोहम्मद इब्ने सईद बिन अकील का ताबूत आपके सामने लाया जा रहा है। आज़ादारों जब ये लुटा हुआ काफिला मैदान करबला से कूफा में पहुंचा, कूफा में लुटे हुए काफिले का जाना था। जैसे कि लुटा हुआ काफिला कूफे में पहुंचा, क्या देखा कि दारुल अमारा पर जनाबे मुस्लिम का सर लटका हुआ है, जनाबे मुस्लिम का सर लटका हुआ है। जनाबे मुस्लिम को सर को देखकर जनाबे मुस्लिम की बेवा अब्बास की बहन जनाबे रुकैया ने तड़प कर निगाहों में इशारों में बात की, ए मेरे वालियों वारिस, ए मेरे वालियों वारिस, तुम्हारे 2 बेटे मेरे साथ मैदान करबला में आए थे, उन्होंने हुसैन पे जाने सारी दिखाई, वो हुसैन पे कुर्बान हो गए। ए मेरे वालियों वारिस, मेरे 2 बेटे तुम्हारे साथ भी आए थे, ये बताओ इब्राहिम का क्या हुआ, मोहम्मद का क्या हुआ? कटे हुए सर से आवाज आई, ए मोमिना, अरे वो भी हुसैन पे शहीद हो गए। आज़ादारों पुरसा दे रहे हैं आप।
18 बनी हाशिमों का पुरसा, जनाब ज़ैनब का अरमान, जनाब फातिमा ज़हरा की दुआ, जनाब ज़ैनब, जनाब फातिमा ज़हरा तड़प तड़प कर मैदान करबला में यही तो कह रही थी, अरे मेरे हुसैन तो रोने वाला कोई नहीं है, अरे मेरी ज़ैनब की चादर का मातम करने वाला कोई नहीं। आज़ादारो बीबी, यहाँ पर अल्लाह जाने किसके पहलू में कौन सा इमाम खड़ा हो, अल्लाह जाने किसी बीबी के पहलू में कौन सी बीबी बैठी हो। यकीनन जनाब रवाब भी आई होंगी कि मेरा सिर का झूला निकलेगा, जनाब मौला भी आएंगी कि मेरे अकबर का ताबूत उठेगा, जनाब कुलसूम भी आई होंगी कि अब्बास का ताबूत उठेगा। बीबियों, पुरसा देने में कमी महसूस न करना, आज़ादारो रोने में कमी महसूस न करना। अब आपके सामने 4 ताबूत, अब आपके सामने 4 ताबूत और लाए जाएंगे। कौन है ये अली के बेटे हैं, ये उम्मुल बनीन के लख्ते जिगर हैं, ये उम्मुल बनीन के गोद के वाले हैं, ये वो हैं जिन्हें मौला अब्बास करबला में मुखातब कर करके कह रहे थे, ए मेरे भाइयों, अरे कल शहादत का दिन है, अरे बाबा को सुरखरू करिए, अरे जनाब उम्मुल बनीन, अरे करबला के बाद जब उम्मुल बनीन को उम्मुल बनीन कहा जाता था तो उम्मुल बनीन कहती थी कि मुझे उम्मुल बनीन न कहना, उम्मुल बनीन न कहना। क्यों का उम्मुल बनीन यानी बेटों की माँ, अरे मेरे बेटे करबला में शहीद हो गए, अब उम्मुल बनीन न कहना। आज़ादारो अब आपके सामने 4 ताबूत हैं, जनाब उम्मुल बनीन को पुरसा दें। कौन? जाफर इब्ने अली, अब्दुल्ला इब्ने अली, उस्मान इब्ने अली, इब्राहिम बिन अली, उम्मुल बनीन के लाडले, उम्मुल बनीन के प्यारे, मौला अब्बास के वफादार भाई करबला में जो शहीद हो गए। आज़ादारो जब ये शहादत की खबर मैदाने जब मदीने में पहुंची है तो बशीर कहता है, बशीर मस्जिद नबवी के पास खड़ा होकर ऐलान कर रहा था, खड़ा होकर ऐलान कर रहा था कि हुसैन शहीद हो गए, हुसैन कत्ल कर दिए गए, हुसैन मारे गए। उम्मुल बनीन नाबीना थी ना, उम्मुल बनीन मौला अब्बास के बेटे का हाथ पकड़कर मस्जिद के पास आई, आने के बाद कहती है, ए बशीर किस हुसैन की बात कर रहा है, कौन सा हुसैन मारा गया, कौन सा हुसैन लूट लिया गया? कहा बीबी फातिमा का लाल हुसैन मारा गया, रसूल का नवासा हुसैन मारा गया, अली का बेटा हुसैन मारा गया। उम्मुल बनीन तड़पी नहीं अभी उम्मुल बनीन ने सवाल किया कि क्या हुसैन मारा गया? कहते हाँ हुसैन मारा गया। उम्मुल बनीन कहती है, ताज्जुब के साथ कहती है, अब्बास के होते हुए हुसैन मारा गया। अल्लाहु अकबर, कितना यकीन है उम्मुल बनीन में। कहा अब्बास के होते हुए हुसैन मारा गया? कहा हाँ हुसैन, अब्बास के होते हुए हुसैन मारा गया। एक मर्तबा जनाब उम्मुल बनीन ने कहा कि नहीं तूने भी समझा नहीं, अभी तुझे समझ में नहीं आया। कहा कि नहीं बीबी मैं सच कहता हूँ कि हुसैन मारा गया। कहा कि कैसे हो सकता है अब्बास जिंदा हो और हुसैन मर जाए? बशीर तड़प कर कहता बीबी पहले हुसैन नहीं, पहले अब्बास मारा गया, पहले अब्बास मारा गया। एक मर्तबा उम्मुल बनीन को भी यकीन नहीं आया। उम्मुल बनीन कहती है कैसे मान लूं कि अब्बास मारा गया? मैंने अब्बास को पाला है, अब्बास की परवरिश की है, अली का बेटा है अब्बास, कैसे मान लूं कि अब्बास मारा गया? एक मर्तबा बशीर कहता बीबी असल में ये हुआ कि अब्बास के सर पर एक गुर्ज लगा, अब्बास शाबाशीन से जमीन पर आया। उम्मुल बनीन कहती है तुझे अब्बास के बारे में अभी कुछ नहीं मालूम, मेरा अब्बास इतना कमजोर नहीं कि एक पुरुष को ना रोक पाए, अब्बास इतना कमजोर तो नहीं तो जो एक पुरुष को ना रोक पाए। एक मर्तबा जनाब उम्मुल बनीन कहती मैंने अपनी आंखों से देखा है कि मेरा अब्बास 2 उंगलियों से पुरुष को रोक लिया गया था, 2 उंगलियों
हाशिमों का पुरसा देने के लिए। आज़ादारों, अब आपके सामने 4 ताबूत एक साथ लाए जाएंगे और इस दफा आप एक ताबूत की इजाफी ज़ियारत करेंगे। ये आपका शरफ है कि आप इस साल एक ताबूत ज्यादा है। किसका ताबूत है ये उसका ताबूत है कि जिसका ताबूत जन्नतुल बकी में गया। जन्नतुल बकी में जाना था कि तीरों की बारिश हो गई। शर्म महसूस न कीजिएगा, लाइट बंद है, छुप कर रो सकते हैं आप। क्यों इमाम हसन का ये ताबूत आ रहा है? हम ही में से एक बरादर मोमिन ने ख्वाब में देखा कि 18 बने हाशिमों की तैयारी हो रही है, ज़ियारतों की तैयारी हो रही है। अचानक 18 बने हाशिमों की फहरिस्त खतीब के हाथ में आई तो खतीब ने क्या देखा? ऊपर इमाम हसन का नाम लिखा हुआ है। अरे महसूस कीजिएगा शहजादी आपसे चाहते क्या है? ऊपर हसन का नाम लिखा हुआ है। खतीब ने कहा करबला में हसन तो नहीं थे, इनका ताबूत क्यों निकाला जाए? अरे पीछे से न जाने किसकी आवाज आई, एक बीबी कहती हुई नजर आई, ए मोमिनो, 18 बनी हाशिमों के साथ मैं हसन का ताबूत अल्लाहू अकबर। हसन का ताबूत है और उसके पीछे हसन के तीनों यतीम हैं। अभी आप ज़ियारत करेंगे। कौन हसन? दुनिया ने हसन को अमीर कहा और हुसैन को गरीब कहा। गरीब करबला, हसन अमीर। आज़ादारों, अमीर के जनाजे भी दिखाता हूँ आज मैं कि अमीर के जनाजे कैसे होते हैं। जो करबला की जमीन पर न जमीन पर हो, न फर्श पर हो, न जीन पर हो, तीरों पर मुअल्लक हो, उसे हुसैन गरीब कहते हैं। और जिसके ताबूत में तीर बेबस हो उसे हसन अमीर कहते हैं। आज़ादारों, जिसको उम्मत अमीर समझकर 2 कफन दे उसे हसन अमीर कहते हैं। और उम्मत जिसके लाशी को 2 कफन छोड़ दे उसे हुसैन गरीब कहते हैं। अरे जिसके सीने पर 3 साल का कासिम सोए उसे हसन अमीर कहते हैं। और जिसके सीने में जुमला बनाकर कहता हूँ, और जिसके सीने पर 4 साल की यतीमा जलती हुई रेत पर सोए उसे हुसैन गरीब कहते हैं। और अरे जिसके जनाजे पर ज़ैनब चादर ओढ़ जाए उसे हसन अमीर कहते हैं। जिसकी मैयत पर ज़ैनब अल्लाहू अकबर। आज़ादारों, जब हसन को जहर दिया गया ना, हसन को जहर दिया गया, समझ गए ना? हसन का फरवा मेरी बहन ज़ैनब को बुला दो, फरवा मेरी बहन ज़ैनब को बुला दो, फरवा मेरी बहन ज़ैनब को बुला दो। आज़ादारों, अब रात का सन्नाटा है, किस तरह खबर पहुंचाएं जनाब ज़ैनब के पास? जनाब फरवा खबर पहुंचाने वाला न था। इमाम हसन की जोजा ने कासिम को बुलाया। 3 साल का सिन है जनाब कासिम का। कासिम मेरे लाल यहाँ। अब कासिम को जबान से कुछ तावत आया। जनाब कासिम का गिरेबान चाक किया, कासिम के बालों को बखेर किया। कतफी ज़ैनब के दरवाजे पे चले जा, शरीकतुल हुसैन है, आलिमा गैर मुअल्लिमा है, समझ जाएगी। आज़ादारों, इधर से जनाब कासिम निकले। जनाब कासिम दरवाजे पर आए। जनाब ज़ैनब के दरवाजे पर रोने की आवाज बुलंद हुई। आवाज का बुलंद होना था, फिज़ा ने महसूस किया कोई दरवाजे पर है। एक मर्तबा फिज़ा ने बुलंद आवाज में कहा, कौन है दरवाजे पर? जानता नहीं, इस घर के मुहाफिज का नाम अब्बास है। अरे अब्बास इस घर का मुहाफिज है। अब्बास का नाम सुना, कासिम की आवाज और बुलंद हुई। आवाज का बुलंद होना था। जनाब ज़ैनब ने कहा, फिज़ा झिड़कना मत, अरे इसकी आवाज मेरे कासिम से मिलती है। जनाब दरवाजा खोला, क्या देखा? हसन
کا یتیم کھڑا ہے. آزادارو شہزادی نے برقع سنبھالا, آ گئی ام کلثوم, جناب زینب, عبداللہ, اون, جعفر, حسین, محمد حنفیہ سب موجود ہیں, اور امام حسن سب کو دیکھتے جاتے ہیں, سب کو دیکھتے جاتے ہیں. حسین موجود ہے, حنفیہ موجود ہے, اون موجود ہے, عبداللہ موجود ہے, جعفر موجود ہے, کلثوم موجود ہے, زینب موجود ہے. تڑپ کر کہتے ہیں حسین میرا غازی نہیں آیا, حسین میرا غازی نہیں آیا. آنکھوں سے آنسو روا ہے. کہا کہ مولا دروازے کی طرف دیکھیے, اور جو دروازے کی طرف دیکھا غازی دروازے کی چوکھٹوں سے سر مار مار اللہ اکبر. لیجئے جنازہ تیار ہوا, جنت البقیع میں پہنچا. جنت البقیع میں پہنچنا تھا, ارے جنت البقیع میں جنازہ پہنچنا تھا. کسی گھر سے رومال کا اشارہ ہوا, اشارہ ہونا تھا. 70 تیر حسن کے جنازے میں بے وقت ہو گئے. ارے حسین جنازہ لے کر کبھی آگے بڑھے کبھی پیچھے ہٹے. غازی نے یہ منظر دیکھا. لو عزادارو, آپ کے سامنے 4 تابوت لائے جا رہے ہیں. امام حسن ہے, امام قاسم ابن حسن ہے, عبداللہ ابن حسن ہے, محمد ابن حسن ہے. عزادارو حسن کے جنازے میں تیر پیوست ہو گئے. حسن کے جنازے میں تیر کا پیوست ہونا تھا. عزادارو جیسے یہ منظر مولا عباس نے دیکھا, مولا عباس دوڑے, اور دوڑے ہوئے گھر سے, دوڑے ہوئے قبرستان سے گھر پہ تشریف لائے. جناب زینب موجود ہیں, ام کلثوم موجود ہیں. عباس متوجہ نہ ہوئے. ایک مرتبہ جناب زینب نے کہا کلثوم ذرا دیکھو تو صحیح قیامت آ گئی, کیونکہ علی کی بیٹی کی زندگی میں کوئی ایسا دن نہیں آیا کہ میں موجود ہوں اور عباس مجھے بغیر سلام کے نکل جائے. اے بیٹی ام کلثوم ذرا دیکھو تو صحیح کیا ہے. اب کیا دیکھا کہ عباس تلوار لے کر نکل رہے ہیں. ایک مرتبہ شہزادی کہتی ہیں ارے قبرستان میں تلوار کا کیا کام ہے. عزادارو کیا ہوا, قیامت ہو گئی. اب حسن کا جنازہ واپس آیا. جنازہ کا واپس آنا تھا. جناب فروا نے یہی جملہ کہا قاسم اگر تو جوان ہوتا تو تیرے باپ کا جنازہ اس طرح قبرستان سے واپس نہ آتا. اور کوئی تیر زینب نے نکالا, کوئی ام کلثوم نے نکالا, کوئی حسین نے نکالا, کوئی عباس نے نکالا. قاسم اگر تو جوان ہوتا تو تیرے باپ کا جنازہ اس طرح واپس نہ آتا. ایک مرتبہ شاید قاسم نے تڑپ کر کہا ماں ارے بابا کا جنازہ تو واپس آ گیا, ارے تیرے قاسم کا جنازہ تو واپس بھی نہیں آئے گا. اللہ اکبر, اجرکم اللہ. شہزادی کوئی غم نہ دیں آپ کو سوائے غم سید الشہداء. عزادارو شہزادی موجود ہوگی یقیناً. آپ پرسہ دے رہے ہیں 18 بنی ہاشموں کا پرسہ. کون؟ امام جناب قاسم کہتے ہیں اماں بابا کا جنازہ تو واپس آ گیا, تیرے قاسم کا جنازہ واپس نہ آئے گا. بس ایک جملہ عرض کرتا ہوں. جب قاسم نے رہوار سے گرتے ہوئے امام حسین کو آواز دی آقا میری مدد کرو آئیے, آقا قاسم گر رہا ہے. قاسم کی لاش پر گھوڑے دوڑائے گئے. قاسم کا جنازہ حصوں میں تقسیم ہو چکا ہے. عزادارو حصوں میں تقسیم ہو چکا ہے. اب امام حسین چلے ہیں. اے میرے بھائی کی نشانی قاسم آواز دے, تیرا غریب چچا پکار رہا. قاسم مجھے آواز دے. امام آگے بڑھتے قاسم مجھے آواز دے. عزادارو امام ایک بلندی پر گئے. قاسم آواز دے, تجھے مظلوم میں کربلا بلا رہا ہے. قاسم آواز دے, تجھے تیرا غریب چچا بلا رہا ہے. قاسم تجھے بطلہ زہرا کا لال بلا رہا ہے. قاسم تجھے حسن کا بھائی بلا رہا ہے. تجھے تیرا مظلوم چچا آواز دے رہا ہے. لیکن قاسم نے کوئی آواز نہ دی. عزادارو اب امام حسین مجبور ہو گئے. مجبور ہو کر امام ایک بلندی پر کھڑے ہوئے. بلندی پر کھڑا ہونا تھا. ایک مرتبہ امام حسین کمر پر ہاتھ رکھ کر کہتے ہیں قاسم تجھے امام وقت آواز دے رہا ہے. ارے جیسے یہ جملہ سنا قاسم کی میت کی بوٹیاں فضا میں بلند ہونے لگی. لبیک یا حسین. اجرکم اللہ. شہزادی ارے دعا کی مقبولیت کا وقت ہے. جو مانگنا ہے شہزادی سے مانگ لیجئے. اس فرش عزا پر مانگ لیجئے, اس ماحول میں مانگ لیجئے. عزادارو آپ نے پرسہ دیا. اب آپ کے سامنے
दो भाइयों के ताबूत एक साथ आएंगे, दो भाई हैं और इन्हें खुलकर पुरसा दीजिएगा। कौन? जनाब ज़ैनब के पिसर ओन मोहम्मद, जिनकी माँ साबरा सब्र के उस दर्जे पर कि कभी अपने बेटों का मातम न किया, कभी ओन मोहम्मद को दौरान सफर नहीं रोई। एक रिवायत बयान कर देता हूं, समझ लीजिएगा जनाब ज़ैनब क्यों नहीं रोई, ओन मोहम्मद को क्यों ना रोई। जब जनाब ज़ैनब पलट कर वापस आ गई ना, तो जनाब अब्दुल्ला ने मदीने के लोगों से ये सुना कि कितनी शरीफ है अली की बेटी, कितनी साबिरा है अली की बेटी, भाइयों को रोती रही, भतीजों को रोती रही, लेकिन ओन मोहम्मद का मातम न किया, कभी ओन मोहम्मद पर रोई नहीं। जब जनाब अब्दुल्ला ने ये सुना तो जनाब अब्दुल्ला एकदम जनाब ज़ैनब के पास हाथ जोड़कर बैठ गए। ए अली की बेटी, अब्दुल्ला ने कभी आपसे सवाल नहीं किया, अब्दुल्ला ने कभी आपसे सवाल नहीं किया। बीबी आज एक सवाल करता हूं, पूछो अब्दुल्ला क्या सवाल है। कभी भी मैंने मदीने वालों से सुना है कि आपने कभी ओन मोहम्मद का मातम ना किया, कभी आप ओन मोहम्मद को नहीं रोई। बीबी वजह पूछ सकता हूँ क्यों ना रोई? अब शहजादी खुद बताती है कि क्यों ना रोई। बीबी मैंने मदीने वालों से सुना है कि आपने कभी ओन मोहम्मद का मातम ना किया। बीबी पूछ सकता हूँ क्यों ना रोई? और ज़ैनब के जख्म हरे हो गए। ज़ैनब जब को कहती अब्दुल्ला बस ओन मोहम्मद को ना रोने की एक ही वजह थी। क्या वजह थी? कहा कि मैं हुसैन के सामने ओन मोहम्मद को इसलिए नहीं रोई कहीं हुसैन के ज़हन में ख्याल न आ जाए कि हुसैन की वजह से ज़ैनब की नस्ल खत्म हो गई। अल्लाहु अकबर, ज़ैनब की नस्ल खत्म हो गई इसलिए ना रोई। हाज़ादारो, जनाब ओन मोहम्मद का ताबूत आपके सामने ज़ियारत के लिए लाया जा रहा है। आप पुरसा देंगे जनाब ओन मोहम्मद को, जनाब ओन मोहम्मद का पुरसा देंगे शहजादी ज़ैनब को कि जो कभी ना रोई, कभी ना रोई। लेकिन एक मरहला मदीने में वो भी आया कि अब जनाब ज़ैनब से बर्दाश्त ना हुआ। बीवियों खुल के पुरसा दीजिएगा, जनाब ओन मोहम्मद का ताबूत है ये, जनाब ज़ैनब के दुलारे हैं ये अब्दुल्ला के दुलारे हैं। आज़ादारो, जनाब ज़ैनब कभी ना रोई। आज़ादारो, जब जनाब ज़ैनब पलटकर मदीने आई है ना, तो जनाब अब्दुल्ला ने नहीं पहचाना, मोहम्मद हनफिया ने ना पहचाना, जनाब सोरा ने ना पहचाना, किसी ने जनाब ज़ैनब को नहीं पहचाना। जब ना पहचाना तो आज़ादारो जनाब ज़ैनब अपने घर में बैठी हुई रो रही हैं। आज़ादारो, अब्दुल्ला से मुकालमा हो चुका है, बड़ी तवील गुफ्तगू है, बात हो चुकी है। एक मर्तबा जनाब ज़ैनब के सर के बाल सफ़ेद हो चुके हैं। कायनात के अंदर 3 ही बेटी ऐसी हैं कि जिनके वक्त से पहले बाल सफेद हो गए। एक अली की बेटी ज़ैनब, मोहम्मद की बेटी फातिमा और हुसैन की बेटी फातिमा इसगरा। जनाब ज़ैनब रो रही है। एक मर्तबा जनाब ज़ैनब से अब्दुल्ला ने पूछा, ज़ैनब ये बताओ करबला में हुआ क्या, करबला में आखिर हुआ क्या है? एक मर्तबा जनाब ज़ैनब कहती है, अब्दुल्ला मेरा अली अकबर मारा गया, अब्दुल्ला मेरा अली अकबर मारा गया, अब्दुल्ला मेरा अब्बास मारा गया, अब्दुल्ला मेरा कासिम मारा गया, अब्दुल्ला मेरा अली असगर मारा गया, अब्दुल्ला मेरी गोद के पाले मारे जा चुके। आज़ादारो, अब्दुल्ला सुनते जाते हैं, रोते जाते हैं, रोते जाते हैं। एक मरतबा अब्दुल्ला कहते हैं, बीबी अपने नौनिहालों का हाल तो बताओ। एक मरतबा जनाब ज़ैनब कहती हैं, अब्दुल्ला बड़ी शेरी से जंग की है, बड़ी बहादुरी से जंग की है। और जब वो जंग करके वापस बैठे थे तो उन्होंने कहा था कि अम्मा बाबा को हमारा सलाम कहना, बाबा को हमारा सलाम कहना। अरे जैसे जनाब ज़ैनब ने सर पर हाथ रखा, एक मरतबा अब्दुल्ला बेहोश हो गए। अब्दुल्ला का बेहोश होना था, अब्दुल्ला को होश में लाया गया। जनाब ज़ैनब का जब अब्दुल्ला महसूस न कीजिएगा, अब्दुल्ला महसूस न कीजिएगा, आखिर अपनी औलाद अपनी होती है। मैंने अकबर की शहादत पढ़ी, आप बेहोश नहीं हुए। मैंने अब्बास की शहादत पढ़ी, आप बेहोश नहीं हुए। मैंने हुसैन की शहादत पढ़ी, आप बेहोश नहीं हुए। मैंने अली असगर के तीर लगने का वाक़या सुनाया, आप बेहोश नहीं हुए। अपनी औलाद अपनी होती है, और मोहम्मद का नाम सुना, बेहोश हो गए। एक मरतबा अब्दुल्ला तड़प कर कहते हैं, अरे मोहम्मद की शहादत से बेहोश नहीं हुआ। अरे जैसे ही आपने अपने सर पर हाथ रखा, आपके हाथों में रस्सी हो गई। अरे बीबी
اللہ اکبر. شہزادی کوئی غم نہ دیں آپ کو. عزادارو آپ مصاب ہو رہے ہیں اور پرسہ بھی دے رہے ہیں جناب فاطمہ زہرا کو ان کے لال کا. اب یقیناً میری فہرست کے اندر صرف 3 تابوت ہیں اور ایک جھولا ہے. 3 تابوت اور ایک جھولا ہے. شہزادی کو پرسہ دیجیے کھل کے، کیونکہ اب ان کے تابوت آ رہے ہیں کہ جن کے تابوت پر، جن کی میت پر حسین دہاڑے مار مار کے رویا. جن کی میتوں پر حسین نے اپنی غربت کا نوحہ پڑھا. جناب عباس کا تابوت آپ کے سامنے لایا جائے گا. جناب زینب کی امیدوں کی چادر، جناب زینب کے پردے کا محافظ، جناب زینب کی غیرت کا نام. جناب زینب کہا کرتی تھی نا کہ جب میدان کربلا کا ذکر ہوتا تھا تو کیا ہوتا تھا؟ کہتے زینب تیری چادر اتر جائے گی. اور میں یہی کہتی جس کا عباس جیسا بھائی موجود ہو. عزادارو لیجئے، عباس کی وفا تو مشہور ہے نا. عباس کی وفا کو آپ جانتے ہیں، اور عباس کی آج گھوڑے کی وفا سناتا ہوں. وہ گھوڑا کہ جس کے لیے عباس نے کہا گھوڑے اسبِ باوفا پانی پی لے، لیکن گھوڑے نے پانی پینے سے انکار کر دیا. عزادارو مولا عباس کا ایک گھوڑا ہے، اس کا نام ہے شہل. مولا عباس کا گھوڑا جس کا نام ہے شہل. بعد شہادت عباس جب عباس کے اس گھوڑے کو دیکھا جس کا قد بہت اونچا تھا اور جو سفید رنگ کا تھا، بالکل سفید رنگ کا تھا، اور گردن پر لمبے لمبے بال تھے. عباس کے گھوڑے پر نظر پڑی شمر کی. شمر نے دیکھا کہ عباس کا گھوڑا ہے، لاجواب گھوڑا ہے، بڑا ہی بے قیمتی گھوڑا ہے، اسے لوٹ لو، اسے لوٹ لو، تحفے میں یزید کو دیں گے، یزید خوش ہوگا، یزید خوش ہوگا. جیسے شمر گھوڑے کے پاس آیا، اپنے سپاہیوں کو لے کر گھوڑے نے اپنا دفاع کیا. اپنے ٹاپے چلائی، لاتیں چلائی، گھوڑے نے گردن چلائی، اور بہت سارے لشکر یزید کے لشکریوں کو واصل جہنم کیا. آخر یہ گھوڑا کسی کے قبضے میں نہ آیا. جب یہ گھوڑا کسی کے قبضے میں نہ آیا، ایک مرتبہ عمر سعد نے کہا اسے چھوڑ دو، اسے اس کے حال پر چھوڑ دو. آخر دیکھو تو صحیح کہ یہ کرتا کیا ہے، اس کا عمل کیا ہے، یہ کیا کرنا چاہتا ہے. بس تاریخ میں یہ لکھا جیسے یہ لٹا ہوا قافلہ کربلا سے کوفے کی جانب روانہ ہوا. اب شہل میدان کربلا میں نہیں رکا، شہل اہل حرم کو چھوڑ کر چلانا گیا. شہل فرات پر نہیں بیٹھا، عباس کے جنازے پر نہیں بیٹھا. کیا دیکھا کہ جس سواری میں جناب زینب سوار تھی، جناب زینب کی سواری کے ساتھ ساتھ چلتا تھا. جناب زینب کی سواری کے ساتھ ساتھ شہل چل رہا ہے. ایک مرتبہ شہل نے ہنہنایا، نہ جانے کہنا کیا چاہتا ہے. جناب زینب نے طرف کر دیکھا، شہل کی خالی زین ہے، خالی کمر ہے. سجاد کے بڑا سجاد شہل سے کہہ دے میرے قریب نہ آئے. سجاد شہل سے کہے کہ میرے قریب نہ آئے. ارے جب یہ ہنہناتا ہے تو مجھے لگتا ہے کہ میرا حافظ آ گیا. بات بڑی طویل ہے. عباس کا پرسہ دینا ہے ابھی آپ نے. مولا عباس آقا اجازت نہ دیجیے گا. آقا ہم میدان میں نہ جائیں گے. آقا ہمیں تو کربلا کے لیے مانگا گیا ہے نا. امام کہتے ہیں بھئی عباس میرے لشکر کے نمبردار ہو، عباس میرے لشکر کے سردار ہو. عباس نے کبھی دائیں جانب دیکھا، کبھی بائیں جانب دیکھا. دیکھ کر کہا آقا وہ لشکر کا رہا. آقا میں نے اپنی گود کے پالوں کے جنازے اٹھائے. آقا جانے نہ دیجیے گا. عزادارو کیا دیکھا کہ وہ خیمہ جس کے اندر مشکیزیں رکھے ہوئے تھے، سوکھے ہوئے مشکیزیں. جناب سکینہ مشکیزہ ہلا ہلا کر دیکھ رہی ہے. شاید کوئی بوند نکل جائے، شاید پانی کا ایک قطرہ مل جائے. تڑپ کر امام حسین نے یہ منظر دیکھا کہ عباس اجازت تو نہیں دیتا لیکن سکینہ کے لیے پانی کا اہتمام کروں.
پانی کا اہتمام کرو۔ مولا عباس چلے ہیں کس طرح چلے ہیں؟ بڑی ہی عجیب و غریب اجازت ملی ہے مولا عباس کو۔ جب مولا عباس چلنے لگے ہیں، امام حسین نے عباس کے پرچم پر لکھا ہوا تھا نصر من اللہ فتح قریب، پرچم کو جھکایا، اپنی انگلی سے لکھا انا للہ و انا الیہ۔ یہ منظر دیکھا جناب زینب نے، منظر کا دیکھنا تھا، سمجھ گئی عباس واپس نہیں آئے گا، اب عباس واپس نہ آئے گا، اب عباس واپس نہ آئے گا۔ کم سجدہ 2 لمحے کے لیے عباس کو خیمے میں لے آؤ، عباس کو خیمے میں لے، عباس لائے گئے، اب ماتم ہوا، بیویوں نے ماتم کیا، اب عباس کو رخصتی ملی، عزادارو آخری لمحے ہیں، جب عباس طرفرات پر پہنچے ہیں، مشکیزے کو تر کیا، مشکیزے کو تر کرنا تھا، خیمے کی طرف چلے ہیں کہ سکینہ کو پانی مل جائے، سکینہ کو پانی مل جائے، سکینہ پہ پانی مل جائے۔ نہ جانے کس نے عباس کے مشکیزے پر وار کیا، عباس کی امیدیں بہہ گئی، عباس کی تمنائیں بہہ گئی۔ سکینہ کھڑی ہوئی منظر دیکھ رہی تھی، دیکھ رہی بچوں دیکھو میرا چچا عباس فرات کی طرف جا رہا ہے۔ بچے کہتا اچھا سکینہ اب چچا کہاں تک پہنچے؟ تاکہ میرا چچا عباس فرات میں اتر گیا۔ اچھا سکینہ پانی آ رہا ہے، یقیناً پانی آ رہا ہے، سیراب ہو گئے۔ اچانک علم ہلنے لگا، علم ہلنے لگا، علم ہلنے لگا، علم ہلنے لگا۔ تو سکینہ کیا ہوا کہ میرے چچا کی خیر ہو، میرے چچا کی خیر ہو۔ عزادارو کچھ لمحوں کے بعد علم دکھائی نہ دیا۔ ایک مرتبہ عباس نے آخری سلام بھیجا، حسین نے کمر کو پکڑا، عباس ہماری کمر ٹوٹ گئی۔ اجر و کمر اللہ۔ اب حسین آئے ہیں، کیا دیکھا عباس؟ اب جو عباس کے جنازے کو اٹھانا چاہتے ہیں، لیکن وصیت کیا کہ آقا میرا جنازہ خیمے میں نہ لے جائیے گا۔ وجہ کیا ہے؟ بہت کہتے ہیں کہ سکینہ سے شرمندہ ہے۔ شرمندگی کیسی؟ چچا بھتیجے کی محبت ہے یہ۔ استاد محترم کہتے ہیں کوئی شرمندگی نہیں تھی۔ میں نے پوچھا پھر عباس نے کیوں وصیت کی؟ کہا کہ عباس نے وصیت اس لیے کی کہ عباس جانتے تھے کہ میرا آقا صبح سے جنازے پہ جنازے اٹھا رہا ہے۔ لو عزادارو عباس کا جنازہ آپ کے لیے آپ کے سامنے لایا جا رہا ہے۔ جوانو عباس کے تابوت کو اٹھاؤ، اور عباس کے تابوت کے پیچھے جب عباس کا تابوت، عباس کا علم خیمے میں آیا تھا نا، علم آیا تھا، علمدار نہیں تھا، علم آیا تھا، علمدار نہیں تھا۔ عباس نے وصیت کی آقا جنازے کو نہ لے جائیے گا۔ یہی منظر تھا خیمے کا، جب عباس کا علم خیمے میں پہنچا ہے، یہی منظر تھا۔ عباس کے علم کو دیکھ کر بچے طواف کر رہے تھے۔ کیا طواف کر رہے تھے؟ ہائے عباس ہم پیاسے ہیں، یا سیدی یا عباس ہم پیاسے ہیں، ہم پیاسے ہیں۔ جناب سکینہ علم سے لپٹ کر کہنے لگی چچا سکینہ پانی نہ مانگے گی، چچا واپس چلے آئیے، سکینہ پانی نہ مانگے گی۔ نہ جانے عباس کی شہادت کے بعد سکینہ کو پانی ملا یا نہ ملا مجھے نہیں معلوم، یقیناً سکینہ پیاسی رہ گئی۔ کیوں؟ اس لیے کہ عباس شان کٹا کر سو گئے اور سکینہ سوکھے ہونٹ لے کر شام چلی گئی۔ اللہ اکبر، اجرکم اللہ۔ یا سیدی یا عباس، اب آپ کے سامنے وہ تابوت ہے مدینے میں رسول کی خدمت میں ایک مقدمہ آیا۔ ایک اونٹنی کے بارے میں دو لوگوں میں جھگڑا ہو رہا تھا، وہ کہتا یہ میری ہے، وہ کہتا تھا یہ میری ہے۔ ثبوت دونوں میں سے کسی کے پاس نہیں۔ ایک مرتبہ رسول خدا فرماتے کوئی ثبوت ہے تمہارے پاس کہ اس کا مالک کون ہے؟ تو جو اس کا حقیقی مالک تھا وہ کہنے لگا کہ اس کو ذبح کیجیے اور اس کے جگر میں 2 سوراخ ملیں گے، اگر سوراخ نہ ملے میں اس کی قیمت دینے کے لیے تیار ہوں، اگر سوراخ ہوئے تو یہ اس کا مالک میں ہوں۔ اب جو اسے ذبح کیا گیا تو کیا دیکھا اس کے جگر میں 2 سوراخ تھے،
اس کے دل میں 2 سوراخ. رسول نے تڑپ کر پوچھا یہ بتا اندر کی بات ہے تجھے معلوم کیسے ہوا کہ اس کے سینے میں 2 سوراخ ہیں, اس کے دل میں 2 سوراخ ہیں, اس کے جگر میں زخم لگا ہوا ہے, اس کے جگر میں 2 سوراخ ہیں. ایک مرتبہ تڑپ کر کہتا یا رسول اللہ آپ سے ہی ہم نے سنا ہے, آپ نے فرمایا ہے کہ اگر کسی ماں کے سامنے اس کے جوان بچوں کو ذبح کر دیا جائے, کسی باپ کے سامنے ان کے بچوں کو قتل کر دیا جائے تو جیتے جی مر جاتا ہے, اس کے دل میں سوراخ ہو جاتا ہے. یا رسول اللہ میں نے اس کے سامنے اس کے 2 بچوں کو ذبح کیا ہے, اس کے 2 بچوں کو ذبح کیا ہے, اس لیے میں جانتا ہوں کہ شدت غم سے اس کے دل میں سوراخ ہو گیا ہوگا. یہ تو جانور ہے تو اندازہ لگاؤ غریب کربلا کا کہ حسین کا عالم کیا سمجھ کر ہونا میں کس کی شہادت پڑھنے والا ہوں. حسین کا عالم کیا ہوا ہوگا جب علی اکبر نے اجازت مانگی ہوگی. عزادارو جناب سکینہ کہتی میرا بابا 3 منزل پر اپنا دل تھام کر بیٹھ گیا. ارے 3 مقام ایسے آئے کہ میرے بابا اپنا سینے پر ہاتھ رکھ کر زمین کربلا پر بیٹھ گیا. پہلی منزل تو وہ تھی جب میرے بابا سے میرے بھائی علی اکبر نے کہا آقا مرنے کی اجازت دے دیجیے. ارے جیسے سنا حسین دل تھام کر بیٹھ گئے. اللہ اکبر. عزادارو سب سے غریب سب سے سخت منزل ہے جناب علی اکبر کی. کیوں؟ اس لیے ایک سے نہیں 4 لوگوں سے اجازت لینی ہے جناب علی اکبر کو. صرف امام حسین سے رخصت نہیں ہونا, مولا حسین سے اجازت لینی ہے, جناب لیلا سے اجازت لینی ہے, جناب زینب سے اجازت لینی ہے, اور مولا سجاد سے اجازت لینی ہے. کس کو؟ جناب علی اکبر کو. اب یقیناً امام حسین کو پرسہ دیجیے گا جناب زہرا کو, اس لیے کیونکہ ہم نے نجف میں دیکھا اور کربلا میں دیکھا بھی ہے اپنی آنکھوں سے, اپنے اساتذہ سے بھی سنا ہے اور کتابوں میں پڑھا ہے کہ حسین کے حرم میں علی اکبر کی شہادت نہیں پڑھی جاتی. کیوں؟ کیونکہ حسین کو علی اکبر کی شہادت آج بھی برداشت نہیں ہوتی. اب اس کا جنازہ تابوت اٹھے گا یا یہ کہوں کہ حسین کی بیماری کا جنازہ ہے, یہ زینب کے ارمانوں کا جنازہ ہے, یہ بہنوں کی امیدوں کا جنازہ ہے, یہ جناب لیلا کے ارمانوں کا جنازہ ہے. یہ عزادارو جب علی اکبر نے اجازت مانگی ہے نا, جناب علی اکبر آئے ہیں, کہا کہ بھیا, کہا کہ بیٹا اجازت لو سب سے. اب جیسے جناب علی اکبر خیمے کے پاس آئے, علی اکبر نے کہا اماں ربا اماں لیلا آپ پر میرا سلام ہے. آواز آئی علی اکبر وعلیکم السلام, ہمارا بھی آپ پر سلام ہوں. جناب زینب نے جناب زینب سے کہا کہ اماں آپ پر سلام ہوں. سلام کا جواب ملا. سب بی بی سلام کا جواب دے رہی ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ بیویاں بھی سمجھی نہیں تھی کہ علی اکبر آئے کس لیے ہیں. ابھی بیویاں سمجھی نہیں تھی. اب جو علی اکبر نے خیمے پر کھڑے ہو کر جملہ کہا کہ ھذا سلام سلام آخر, کہ یہ میرا سلام سلام آخر ہے. جیسے بیویوں نے یہ سنا کوئی اس خیمے سے نکلی, کوئی اس خیمے سے نکلی, یہاں سے رباب نکلی, یہاں سے زینب نکلی, یہاں سے لیلا نکلی, یہاں سے سکینہ نکلی. علی اکبر کا دامن پکڑا, بڑے خیمے دے. اللہ اکبر. بڑے خیمے میں لے گئی, بڑے خیمے میں لے جانا تھا. علی اکبر جا رہے ہو, علی اکبر چھوڑ کر جا رہے ہو, علی اکبر غربت میں چھوڑ کر جا رہے ہو, علی اکبر جا رہے ہو, علی اکبر جا رہے ہو. اور سکینہ بار بار دامن پکڑ کر یہ کہتی ہے یا اخی ارحم غربتنا, اے میرے بھائی علی اکبر ہماری غربت پر رحم کھائیے. عزادارو اب جناب علی اکبر چلے خیمے سے. بس آخری منزل بیان کرتا ہوں. جناب علی اکبر چلے, کہاں آئے؟ میدان کربلا میں آئے. اب علی اکبر جنگ کر رہے ہیں. عزادارو ایک مرحلہ وہ آیا, علی اکبر نے کہا کہ آقا میرا آخری سلام لیجیے, آقا میرا آخری سلام لیجیے. جوانوں تیار ہو جاؤ علی اکبر کے جنازوں کو اٹھانے کے لیے, بیویوں تیار ہو جاؤ علی اکبر کو پرسہ دینے کے لیے. اپنی آنکھوں میں آنسوؤں کو جمع کر لو, اس لیے کہ امام حسین کہتے ہیں جب اکبر کے مصائب بیان ہوں تو تمہارے دل میں جو حاجتیں ہوں مانگ لینا حسین سے. حسین اکبر کے تصدق میں حاجتوں کو رد نہیں کرتا, کسی کی دعائیں
सुना रुकेगा। आजादारों, लो हुसैन आ गए अली अकबर के जनाजे पर। अली अकबर के जनाजे पर आना था, अली अकबर के जनाजे पर आना था। क्या देखा कि अली अकबर है। एक मतलब क्या देखा कि अली अकबर के सीने में बर्छी की यानी टूटी हुई है, बर्छी की यानी है। एक मतलब जनाब इमाम हुसैन ने कहा, अली अकबर तेरा कातिल बड़ा जालिम था, तेरा कातिल बड़ा जालिम था, जिसने बर्छी तो मारी लेकिन बर्छी की यानी सीने में तोड़ दी, बड़ा जालिम था। अकबर कहते हैं बाबा जालिम बर्छी मार कर मुस्कुरा रहा था, हंस रहा था, कहके लगा रहा था और कह रहा था मैंने सुना है कि हुसैन बड़ा साबिर है, हुसैन बड़ा साबिर है, हुसैन का इम्तिहान देखूंगा, हुसैन का सब्र देखूंगा। एक मरतबा हुसैन ने अपनी आसीनों को सिमटा, आसीनों को लटना था अली अकबर के सीने पर बर्छी पर हाथ रखा। अकबर क्या ख्याल है बाबा, आसार इब्राहिम है, इस्माइल से कम मैं भी नहीं हूँ। एक मरतबा हुसैन ने अकबर की बर्छी पर हाथ रखा, या अली मदद, या अली मदद कहा। एक मरतबा अकबर क्या है तो बाबा आसमान हिल गया, जमीन हिल गई, आदम रो रहे हैं, नूह रो रहे हैं। बाबा मैं नहीं रोता, बाबा मैं घबराया नहीं है। एक मरतबा हुसैन ने नजफ का रुख किया, बाबा अरे तेरे खैबर उखाड़ना आसान था। एक जवान के सीने से बर्छी की अली, अरे अली अकबर का ताबूत आपके सामने। जवानों अकबर के ताबूत को उठाओ। आजादारों, अली अकबर का ताबूत है, अली अकबर का ताबूत। कौन जिसकी मैयत पर हुसैन ने नोहा पढ़ा, अली अकबर तेरा बाबा गरीब हो गया, अली अकबर तेरा बाबा गरीब हो गया है। अली अकबर हमें इस आलम में गुर्बत में छोड़कर चले गए। आजादारों, बाबा आसमान हिल गया लेकिन मैं नहीं घबराया। अली अकबर की बर्छी निकली, बर्छी का निकलना था। आजादारों, ये पहला जनाजा है कि हुसैन जिसे बार बार जमीन पर रख रख कर खेमे में लाए। ये पहला जनाजा है जहां बनी हाशिम की औरतों ने सोचा है कि हम हुसैन की मदद करते हैं। ये पहला जनाजा है कि जिसके जनाजे पर हुसैन ने बनी हाशिम के बच्चों से मदद मांगी है। बनी हाशिम के बच्चों, तुम्हारे भाई का जनाजा है, उठाने में मदद करो। आजादारों, अली अकबर का जनाजा खेमे में आया। खेमे का एक